बस हुण तुसीं वाला क्या करा करो, एक बोतल रखो, एक चिप्सां दा पैकेट, एंजॉय करो चीखा। जो इंजीनियर है ना, प्लम्बर, एक बहुत बड़ा फितना है। अब ये कौन है बे? ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਤੇ ਜੋ ਜਾਣਦਾ ਬਾਂਦਰ ਨੱਚਣ ਡਿਆ, ਹੁਣ ਬੰਦਾ ਕਰੇ ਕੀ? ਉਹ ਕਦੀ ਕਿਸੇ ਕੰਮ ਦੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਵੀ ਸੁਣ ਲਿਆ ਕਰੋ। वो बिल्कुल जाहिल शख्स है, शिया के और मिर्जाइयों के टुकड़ों पर पड़ रहा है। आदल्ला सुम्मा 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 मुआदल्ला। वो राफजी है, वो गुमराह है, उसकी गुफ्तगू सुनना हराम है। कि तौबा कर, तेरे ते शैतान चढ़े हैं। तो मिर्जे की कोई सनद है? ओ बरेलवियों, देवबंदियों, अहले हदीसों, क़यामत तक पिटो। पूछो जरा उससे। मैं तुम्हारे बाप का नौकर नहीं हूँ। तो मिर्जे की कोई सनद ही नहीं है। तू चुप करके मसरा दी दाल लाए तो बाहर निकल। और बेसनद शख्स की कोई बात कबूल नहीं है। अल्लाह के बंदो, तुम इतने बड़े बड़े उलमा हो, तुम्हारे मानने वाले हैं करोड़ों की तादाद में, बापा जानी के मानने वाले हैं, तुम लोगों की कोई बात सुनने के लिए तैयार नहीं है। मीम्स का मटेरियल तुम लोग प्रोवाइड करते हो। हाय हाय इंजीनियर साहब, क्या बात है, सुभान अल्लाह। तो मिर्जे की बात सुनना सही मुस्लिम के मुकदमा के हवाले से ये साबित होता है कि हराम है। ਤੁਹਾਨੂੰ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ ਵਾਲੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੁਣਦੇ, ਉਹ ਵੀ ਛੁਪ ਛੁਪ ਕੇ ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਦੇ ਕਲਿੱਪ ਸੁਣਦੇ ਨੇ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਯਾਰ ਕਿੱਥੋਂ ਇਹ ਬਲਾ ਚਮੜ ਗਈ, ਨਵਾਂ ਹੀ ਬਾਪ ਖੋਲ देता है। हमें कोई फकी वाला जवाब दें, जैसे इंजीनियर साहब फकी वाला देते हैं ना, उस तरह का कोई हमें जवाब दें। इल्मी आजमी वाली फकी ਜਿਹੜੀ ਜੇਲਮ ਸ਼ਰੀਫ ਤੋਂ ਮਿਲਦੀ ਹੈ, ਤੇ ਉਹ पेट वाली ਜਿਹੜੀ ਗੋਲਡਾ ਸ਼ਰੀਫ ਤੋਂ ਮਿਲਦੀ। अच्छा, पहली तो बात ये अब इंजीनियर पे बात नहीं शुरू करें। नहीं मैं बात नहीं कर रहा। इन लोगों की पॉडकास्ट भी मुझसे खाली नहीं होती हैं, फिर थंबनेल्स के ऊपर भी मेरी तस्वीरें लगा देते हैं। मैं ये कह रहा हूं कि भाई है तू प्लम्बर। प्लम्बर भी अगर कहना चाहते हैं तो ठीक है, वो प्लम्बर टूटियां तो ਤੁਹਾਡੀਆਂ कसियां ने। टूटियां ठीक करने वाला या रेंच पाने उठाने वाला। खुदा दा खौफ कर या मुंह वेख मत्था वेख मुंह ना मत्था खोता पहाड़ों नहीं, ये चलेगा, ये कटेगा नहीं। नहीं कटेगा नहीं। लोगों ने हमारी लोकेशन ढूंढना शुरू कर दी है मौलाना साहब। अच्छी बात है यार। हम तो चाहते हैं कि ये सारे थत्ते सामने आए, सारी थत्तियां सामने आ गई जे। अब हैं प्लम्बर, अच्छा, और दे रहे हैं लोगों को फकियां। सर फकी जो होती है ना, जब कोई इल्मी बात सुने ना और आपके नजरियात के खिलाफ हो तो पेट में मरोड़ उठता है, तो साथ ही जब हम फकी देते हैं ना, वो मरोड़ ठंडा हो जाता है। भाई आपका ये काम नहीं है, आप रंच पाना उठाइए, जाइए जाके किसी की टूटी ठीक कीजिए। तो सरकार मैंने बताया कि जब तक तुम्हारे फिरके का आखिरी मौलवी कब्र में नहीं चला जाता और उसकी कब्र पे मैं विक्ट्री का निशान बना के नहीं बैठ जाता, मैंने नहीं तुझे जाना। तो आपका ये काम नहीं है फकी देना, ठीक ये है। एक वल्गर गुफ्तगू है। सही है। उठ निकल जाए इधर से। जिससे वो यहाँ ये तफन्नुन के तौर पे है कि लोगों को तंज़ो मज़ाक के जरिए जो थिएटर काम कर रहा था ना, वो मिर्जा मोहम्मद अली जेलमी साहब ने शुरू कर लिया हुआ है। ऐसा चक पाया, यकीन करो सारे दी चीखा निकल रही हैं। इस टाइम आपको किसी भी मकतब फिक्र के बड़े आलिम का कोई दीन की खिदमत वाला क्लिप नजर आ रहा है? सारे मुझे डिस्कस कर रहे हैं। हालांकि कुरान मजीद फुरकान हमीद सूरत अल हुजरात में हमें यह तालीम देता है, इन जाकुम फासिकुम बिनबइन फतबय्यनु, कि अगर आपके पास कोई झूठा या कोई भी शख्स खबर लेके आए तो उसको काउंटर चेक कीजिए, उसकी तस्दीक कीजिए। कितना अच्छा वक्त था, लोग अपने अपने उलमा के पास जाते थे, उनसे मसले पूछते थे, फिर इंजीनियर आ गया। अभी हम यही तो कहते हैं कि प्लम्बर जो है वो आपको इंटरनेशनल नंबरिंग के झांसे में धोखा दे रहा होता है। दफा करो इनू इंजीनियर नु। ए तुसी आप पढ़ो 2812, आप पढ़ो, आप पढ़ो। हदीस बता होता है ये बुखारी में है, ये मुस्लिम है, लेकिन जो उसने पिक्चर लगानी होती है वहां पर वो मौजूद ही नहीं होती। बस अब एक काम रह गया कि इमाम बुखारी खुद कब्र से निकल के तो कहें 2812। पता कौन करेगा? अच्छा, जो हदीस के साथ टैली करेगा। इनसे जाके राय की बजाय आप इनकी किताबें खुलवा लेना। जो गालियां ये मुझे दे रहे हैं वो आपको भी देना शुरू कर दें। ये तो लेटेस्ट न्यूज़ है। नहीं आप मिशकातुल मसाबी को ऑथेंटिक नहीं मानते? भाई मैंने कहा है, नाम लिया है। सिर्फ वो इंटरनेशनल नंबरिंग सिर्फ मिशकात के साथ बोलते हैं। नहीं, और जगह पर भी बोलते हैं, और जगह पर भी बोलते हैं, और अच्छा। जगह पर भी बोलते हैं। ठीक अच्छा, है। अच्छा। और वहां पर भी वो अपनी वेल्डिंग उन्होंने की होती है। जब आपको हदीस का नंबर बता दिया, हदीस का ओरिजिनल जो इमेज था वो डिस्प्ले करवा दिया, अरबी हदीस भी उर्दू भी, तो पीछे कुछ रह तो नहीं गया। पकड़ेगा कौन? जो उस सब्जेक्ट का मास्टर होगा, जो उसका माहिर होगा। सरकार आपके जाहिल माँ बाप को
اور ان کے جاہل آباء و اجداد کو اگر کسی نے حدیثیں نہیں بتائی تو ہم پہ کیوں غصہ نکال رہے ہیں؟ ایک غریب ہو تو بدتمیز. یار یہاں تو حقیقت میں وہ چیز ہی نہیں ہے جو جس رائی کو جو رائی بھی نہیں تھی پہاڑ بنا چکے ہیں مرزا صاحب. ٹونس لگانی ہے قرآن و سنت کی لگائیں, خلفائے راشدین کی لگائیں, ہم اپنے سینے پہ لے کے اسے ایکسپٹ کریں گے. باپ پہ تو کوئی شے ہی نہیں ہے, کوئی شے نہیں. آپ دین کو اتنا ہی مظلوم سمجھتے ہیں, اتنا ہی لوارے سمجھتے ہیں, تو پھر غلام محمد پرویز اس کا بھی یہی کام تھا, اور اسی طرح چھوٹا مرزا انجینئر جو ہے اس کا بھی یہی کام ہے. چھوٹا مرزا سے کیا مراد ہے؟ چھوٹا مرزا اے میں تمہیں دسنا, میں چھوٹا مرزا جس نو تسی وڈا مرزا کہہ رہے ہو, وہ بھی تواڈے بزرگاں دی جائز اولاد سی. وہ جہلم کا ایک پلمبر ہے نا جس کا میں نے ابھی نام لیا ہے انجینئر محمد امین. چلیں کوئی بات نہیں, آپ نام تو لینا, کوئی بات نہیں. آپ کے دل میں اتنا اس کے بارے میں تعصب ہے, نام بھی نہیں لیتے. آپ کی تو یہ حالت ہو کہ آپ عربی کا ایک صفحہ صحیح نہ پڑھ سکیں, آپ کے پاس ڈگری ہو کسی کی ٹوٹی ٹھیک کرنے کی, اور آپ بیٹھے ہوں قرآن و حدیث ٹھیک کرنے کے لیے بیٹھ جائیں. لکھ لعنت تیرے جمن پہ. حضرت ڈگریوں کی کیا بات کر رہے ہیں؟ ڈگریوں کی آپ کے مدارس کی ڈگریاں کہاں چلتی ہیں بتائیں؟ ہائے ہائے ہائے, 100/100 نمبر نے چھکا مارے آجے. مرزا جو ہے وہ اس کے پاس اس قسم کا کوئی علم نہیں ہے, اپنی مرضی سے جدھر کو دل کرے چلاتا ہے. میں تو ایک صوفی سا درویش سا بندہ تھا, ٹھیک ہے جی, مسجد میں جاتا تھا اذانوں سے پہلے اور اشراق پڑھ کے واپس آیا کرتا تھا. مجھے تو کوئی لینا دینا نہیں تھا اس طرح کے معاملات کے ساتھ, بس اللہ تعالیٰ نے مسلط کر دیا تمہارے اوپر. آپ ایک موٹر سائیکل پر کسی بندے کو بغیر لائسنس, بغیر ڈرائیونگ لائسنس کے گاڑی تو ڈرائیو کرنے نہ دیں, اس پر جرمانہ لگا دیں, اور دین کی ڈرائیونگ سیٹ پہ آپ بٹھا دیں مرزے کو کہ ٹھیک ہے جی یہ بیٹھ گیا ہے کیونکہ اس نے گیٹ اپ اختیار کر لیا ہے علماء کا. ہم بھی اہل علم سے پوچھ کر ان کی تعلیمات سے استفادہ کر کے تم پہ مسلط ہوئے. میں نے گھر بیٹھ کے تو یہ سارے کام خود نہیں کیے ہیں, میں نے سب سے استفادہ کر کے تمہارے لیے ایک ڈرونا خواب بن گیا ہوں. میں نے خود سے تو نہیں بخاری مسلم لکھی ہوئی ہے, یہ پہلے سے دنیا میں موجود تھی. ہاں انٹروڈیوس ہم نے کروایا اللہ کے فضل سے. ہم کہتے ہیں کہ مرزا نے اگر شوق پورا کرنا ہے دین کا کرے, لیکن جائے جا کے کہیں سے پڑھے تو صحیح نہ دین. تو اللہ کے فضل سے یہ ہمارا پلیٹ فارم ہے جو قرآن و سنت پہ کھڑا ہے, توحید کے اعتبار سے, عقائد کے اعتبار سے, اعمال کے اعتبار سے, اور اہل البیت کا دفاع بھی اسی پلیٹ فارم سے ہو رہا ہے, اور اہل البیت کے دشمنوں کو ننگا کرنے والا پلیٹ فارم بھی ہمارا پلیٹ فارم ہے قرآن و سنت کی روشنی میں. ٹھیک ہے, اس طرح آپ نے جب بھی نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم, یہ ہماری نجات کا ذریعہ ہے, ہمارا ایمان کی بنیاد ہے, فیتھ ہے, ان کے متعلق کوئی بھی بات ہو تو اسے کاؤنٹر چیک کیجئے. تو میں وہ چیزیں ڈسپلے اس لیے کرواتا ہوں, اور میں بار بار اپنی ویڈیوز میں کہتا ہوں کہ میرا اپنے آپ سے بھی لانے پر آتا ہے. اگر میں نے کوئی بات بتائی اور حدیث میں اس سے مختلف الفاظ تھے کچھ, بس آپ حدیث کو فالو کریں. میں نے حدیث ڈسپلے اس لیے کروائی ہے کہ آپ اسے فالو کر لیں. تو جب کوئی شخص اپنے آپ سے لانے برات کر رہا ہے, احادیث ڈسپلے کروا کے, قرآن کی آیات کے نمبرز ڈسپلے کر کے, وہ نیچے ڈسپلے کروا کے, تو اس سے تو کوئی گلا شکوہ ہونا ہی نہیں چاہیے. گلا شکوہ تو ان لوگوں کے ساتھ ہے کہ جنہوں نے سواریاں سوار کی مکے اور مدینے کا نام لے کر, اور پھینکی جا کے اجمیر میں, بغداد میں, دیوبند میں اور بریلی میں. اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام کے اوپر چندے اکٹھے کیے اور اپنی توندیں بڑھائیں. ان سے آپ گیلا شکوہ کریں, میرے سے کیا لینا دینا. کیسی لگی آگے سواد